बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। वक्त गुज़र रहा है रमज़ान अल मुबारक हमें आहिस्ता आहिस्ता ईद उल फितर के करीब लेकर जा रहा है। जो सारी इबादतें हमने की हैं, रोज़े रखे हैं, नमाज़ें पढ़ी हैं, दुआएं की हैं, परवरदिगार से हर लम्हा ये दुआ किया करें कि परवरदिगार हमारी इन छोटी छोटी इबादतों को, हमारी इन छोटी छोटी तौफ़ीक़ात को अपनी राह में कबूल करे और हमें और हमारे वालिदैन को इसका बेहतरीन अजर दे। प्यारे बच्चों, जैसा कि हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने की कहानियाँ सुन रहे थे, तो आज भी मेरा दिल चाह रहा है कि मैं अपनी इस सिलसिले की एक और कहानी आपके सामने पेश करूं। कुछ दिन पहले हमने बात की थी कि किस तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब फ़िरौन के दरबार में गए तो उन्होंने वहाँ के मैजिशियंस को हरा दिया। किस तरह से उन्होंने रस्सियाँ फेंकी, वो रस्सियाँ सांप बनी और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंका और उस असा ने सारे अजदहों को जो रस्सियों की शक्ल में आए थे उनको खा लिया, उनको डिस्ट्रॉय कर दिया। ये सब देखकर वो मैजिशियंस बहुत हैरान हुए और उन्होंने कहा ये क्या हुआ, ये तो हमसे भी ना बड़ा मैजिशियन है, हमसे भी बड़े काम कर सकता है। ये सारी सिचुएशंस देखने के बाद, ये सारे हालात देखने के बाद उन लोगों को यकीन आ गया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम असल में कोई ऐसी पावर रखते हैं जो उन्हें किसी स्ट्रॉन्ग शख्स ने दी है, और वो पावर किसकी है? अल्लाह ताला की। तो इसलिए बहुत सारे लोग जो वहाँ दरबार में मौजूद थे फ़िरौन के, वो मुसलमान हो गए, इस्लाम ले आए, अल्लाह का कलमा पढ़ लिया और कहने लगे कि अल्लाह एक है। जब फ़िरौन ने ये सारी बातें देखी तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हुआ। उसने कहा इस तरह तो मैं हार जाऊँगा, मेरी डिफ़ीट हो जाएगी, तो मैं फिर ऐसा क्यों ना करूं कि कोई और तरीक़ा ढूंढने की कोशिश करूं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को शिकस्त देने के लिए उसने क्या किया कि बनी इसराइल के जो लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के फ्रेंड्स थे, कंपेनियंस थे, उनकी बात माना करते थे, उसने उनको अरेस्ट कर लिया और अपने पास रख लिया और उन पर बहुत जुल्म किए। वक्त गुज़रता गया आहिस्ता आहिस्ता। जब वक्त गुज़रते गुज़रते बहुत सारा टाइम हुआ और उसको एहसास हुआ कि उसने गलत काम किया है, तो उसने उनको छोड़ने का फ़ैसला कर दिया। अब उसको ये एहसास कैसे हुआ? एक दफ़ा तो उसको शिकस्त हुई दरबार में जब उसके मैजिशियंस आ गए। दूसरी दफ़ा जब उसने किला बनाया हामून की मदद से और वहाँ खड़े होकर अल्लाह पर तीर फेंकने लगा, तो उसे पता चला कि ये भी गलत काम है। तीसरा क्या हुआ? तीसरा ये हुआ कि उसके ज़माने में उसकी कौम पर बहुत सारे अजाब आए। अल्लाह ने बहुत सारे इंसेक्ट्स भेजे डिफरेंट टाइम्स पे। तो इस तरह से उसको अंदाज़ा हो गया कि वो बहुत वीक हो गया है, और किसी नजूमी ने उससे कहा कि ये सब कुछ उसकी वजह से है, उन लोगों की वजह से है जिनको तुमने कैद किया है। तो फ़िरौन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कंपेनियंस को आज़ाद करने का फ़ैसला कर लिया, और जब उसने उनके कंपेनियंस को आज़ाद किया तो क्या हुआ जी? अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को मैसेज दिया कि आप अपने फ्रेंड्स को लेकर सेफ जगह पर चले जाएं। इसके हमें क्या सबक मिला कि अल्लाह ताला हमसे कितनी ज़्यादा मोहब्बत करता है ना, कितना ज़्यादा प्यार करता है कि वो चाहता है कि हम हमेशा सेफ रहें, हमारे लिए प्रोटेक्शन के लिए काम करता है। अल्लाह ताला हमें सेफ देखना चाहता है, और इसके बदले में हमसे क्या मांगता है कि हम सिर्फ अल्लाह ताला का कहना माने, अल्लाह ताला का हुक्म माने, अल्लाह ताला के फॉलोअर्स बने। जो अल्लाह ने चीज़ें कही हैं उनको फॉलो करें, जिससे मना किया उससे रुक जाएं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल के सारे लोगों को इकट्ठा किया और दरिया नील की तरफ, दरिया नील, रिवर नाइल नाम सुना है ना आपने? कहाँ पर है? इजिप्ट में, बिल्कुल। और ये बड़ा यूनिक दरिया है क्योंकि ये बाकी जितने भी दरिया होते हैं ना, वो नॉर्थ से साउथ में फ्लो करते हैं। रिवर नाइल जो है ना, वो साउथ से नॉर्थ में ट्रैवल करता है। एनीहाउ, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपने दोस्तों को लेकर वहाँ पर चले गए, और जब उन्होंने दरिया देखा तो उनके लोग हैरान हो गए। उन्होंने कहा अरे आप कहाँ लेकर जा रहे हैं? हमारे पास तो कोई कश्ती नहीं है, हमारे पास तो कोई ऐसी मूवमेंट की चीज़ नहीं है, कोई मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट नहीं है कि हम एक जगह से दूसरी जगह जाए। आप हमें कह रहे हैं हम दरिया में से गुजरेंगे?
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ اللہ کا پرومس ہے، اللہ ہمیں پروٹیکٹ کرنے والا ہے، اللہ نے یہ راستہ دکھایا ہے، تو ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے اسی عصا کو جو پہلے اژدہا بھی بنا تھا، جو حضرت موسیٰ کو سپورٹ بھی کرتا تھا، ان کے ساتھ ساتھ بھی رہتا تھا، اس کو دریا میں مارا تو سمندر کے نیچے سے زمین نکل آئی، فٹ پاتھ بن گیا، جہاں سے لوگ ٹریول کر سکتے تھے، ایک روڈ کی طرح کا سٹرکچر بن گیا۔ تو لوگ بڑے حیران ہوئے اور اس پر جانے لگے۔ حضرت موسیٰ نے کہا آپ لوگ اس پر چلے جائیے۔ اب یہ تھے 11 ٹرائبس، 11 قبیلے تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ٹریول کر رہے تھے۔ اور اب جانتے ہیں یہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عصا مار کر دریا میں سے زمین نکالی تھی، تو حضرت علی علیہ السلام سے ایک کرسچن نے پوچھا تھا کہ دنیا میں زمین کا وہ کون سا حصہ ہے جس پر سورج صرف ایک مرتبہ چمکا؟ تو حضرت علی نے کہا تھا زمین کا وہ حصہ جو حضرت موسیٰ کے عصا مارنے سے نکلا اور دوبارہ پانی کے نیچے چھپ گیا۔ اب ظاہر ہے وہ لوگ 11 جو فیملیز تھیں وہ ڈرے ہوئے تھے، تو انہوں نے حضرت موسیٰ سے کہا ارے بھائی اگر ہم ایک راستے سے گئے اور فرعون ہمارے پیچھے آ گیا تو پھر تو ہم سارے کے سارے ختم ہو جائیں گے، وہ تو ایک راستے پر آئے گا اور سب کو ختم کر دے گا، اس کا تو اتنا بڑا لشکر ہے، ہم تھوڑے سارے لوگ ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو پھر حکم دیا، حضرت موسیٰ نے دوبارہ چھڑی ماری اور 11 روڈز اس دریا میں بن گئیں۔ ہر روڈ پر ایک فیملی چلنے لگی، چلتے چلتے جب وہ دریا کے دوسرے کنارے پر پہنچ گئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی ان کا ساتھ دیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی وہاں پر پہنچ گئے۔ لیکن اسی دوران فرعون جو تھا وہ بھی حضرت موسیٰ کے پیچھے پیچھے آ گیا، اور جیسے ہی وہ دریا پار کرنے لگا اللہ تعالیٰ نے دوبارہ حضرت موسیٰ کو حکم دیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی سٹک ماری، اور اس سٹک کی وجہ سے کیا ہوا؟ اس سٹک کی وجہ سے وہ دریا جو کھلا تھا، جو روڈز بنی تھیں، وہ ساری کی ساری بند ہو گئیں، اور دوبارہ سے دریا اکٹھا ہو گیا، اور اس پانی کے نیچے فرعون اور اس کے لشکر جو اس کے کمپینینز تھے، جو برے لوگ تھے، جو ان کو مارنے آئے تھے، اچھے لوگوں کو، حضرت موسیٰ کے فرینڈز کو، وہ سارے مارے گئے۔ پیارے بچوں، اس کہانی میں ہمارے لیے یہی سبق ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے جو اس سے پیار کرتے ہیں، جو اس کا کہنا مانگتے ہیں، مشکلیں ضرور رکھتا ہے، لیکن اگر وہ اسٹرانگ رہیں، اللہ پر یقین رکھیں، اپنا راستہ علیحدہ نہ کریں، تو کیا ہوگا؟ وہ سارے کے سارے لوگ اللہ تعالیٰ ان کی پروٹیکشن کرے گا، ان کی حفاظت کرے گا۔ تو آئیے ہم بھی رمضان کے بس ان تھوڑے سارے رہ جانے والے دنوں میں اللہ سے پرومس کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم بھی اپنی ہر مشکل وقت میں اللہ کو پکارتے رہیں گے، اللہ کا ساتھ دیں گے، اللہ کی بات مانیں گے، جو اللہ نے ہمیں چیزیں کہی ہیں ہم وہ کریں گے، تاکہ ہماری زندگی میں کوئی مشکل نہ آئے اور اللہ تعالیٰ ہمارا مددگار ہو۔ آپ سب کا بہت شکریہ، بہت سارے پیار، بہت ساری دعاؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔